अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू संगत मां आहियां, मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच। गुफ्तगू कंदासूं मुल्क जे सियासी मंज़रनामे से, बल्कि ईअं चइजे त मुल्क जे इक़्तिसादी मंज़रनामे ते, छाकाणि त अॼु पाकिस्तान जी क़ौमी असेंबली में मिनी बजट जे हवाले सां तक़रीरूं थींदियूं रहियूं ऐं उन हवाले सां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऐं उनखां अलावा लीडर ऑफ अपोजिशन शहबाज शरीफ़ सभिनी तक़रीरूं करे मिनी बजट जे बारे में पंहिंजे जेको आहे ख़्यालनि जो इज़हार कयो, जंहिंमें हुननि जो चवणु इहो त इहो अवाम जे मथां तमामु वॾो ज़ुल्म आहे। मुल्क जी मईशत जी छा सूरत हाल आहे हिन वक़्तु, मिनी बजट जो इम्पैक्ट छा पवंदो ऐं हिन वक़्तु जेको मुल्क खे दरपेश मसइला आहिनि इक़्तिसादी हवाले सां, उन मां निकिरण लाइ पाकिस्तान वटि ऑप्शन कहिड़ा कहिड़ा आहिनि, उन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जे नामियारे इक़्तिसादी माहिर डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। एक बजट, दूसरा बजट, फिर कोरोना और ये जो नौकरियां आएंगी, और ये किसी ज़माने में कहा गया था कि लोग यहाँ पे आएंगे काम ढूंढने के लिए, मईशत को हम वहाँ पहुँचा देंगे और गवर्नेंस ठीक होगी। और गवर्नेंस तो ऐसी ठीक होगी कि अभी आपने देखा वो जो पाकिस्तान की मशहूर टिकटॉकर हैं हरीम शाह, वो बता रही हैं कि किस तरह की गवर्नेंस है कि ये नोटों की गड्डियाँ लेके वो बैठी हुई है कि मैं ये लेके आई हूँ पाकिस्तान से। तो क्या आपके ख्याल में ये मिनी बजट आ गया है, मईशत किस तरफ जा रही है? देखिए, मईशत जो है ये अशराफिया की मईशत बन गई है, जिसे आप एलीट की मईशत कहते हैं, और ये बेसाखी के सहारे इसको चला रहे हैं। यानी अपने मुल्क की वसाइल के बजाय बाहर से कर्जे ले लिए, बाहर से इमदाद ले ली, रेमिटेंसेज अरेंज कर ली, उससे ये मईशत को चला रहे हैं। और मकसद ये है कि जो अशराफिया है, ताकतवर तबके हैं, जिनकी मदद से इक़्तिदार में आया जाता है और तूल दिया जाता है, उनको मराद दी जाए, उनको फायदा पहुंचाया जाए, चाहे उसके लिए कानून को तोड़ना पड़े तो वो भी तोड़ देते हैं, अगर नया कानून बनाना पड़े तो वो भी बढ़ा देते हैं, और इसका बोझ 22 करोड़ आवाम के ऊपर और मईशत पर डाल दिया जाता है। इसकी वजह से मईशत पर चैलेंजेस और मईशत के खतरात बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। अगर मुख्तसरन मैं कहूं कि इन्होंने ये कहा था कि जी हमें तबाहाल मईशत विरसे में मिली थी जो बिल्कुल बर्बादी की, बैंकरप्सी के करीब थी, तो मैं अगर ये कहूं कि वो थी या नहीं थी, उसको छोड़ दें। आज बहुत से जो हमारे अहम अशारिये हैं, इंडिकेटर्स हैं, वो जो उनको विरसे में मिले थे, तो अगर वो दिवालिये के करीब थी तो फिर उनसे पूछा जा सकता है कि जनाब ये फिर क्या है। अब मैं जो कह रहा हूँ अशारिये खराब हैं, उससे मेरा मतलब ये है वो शुमार जो स्टेट बैंक जारी करता है या वो अदद व शुमार जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जारी करता है, उसकी रोशनी में मैं खराब बता रहा हूँ। जो तकरीरों में प्राइम मिनिस्टर या वज़रा कहते हैं, उससे मेरा ताल्लुक नहीं है। तो ये तो हालत उससे ज्यादा खराब हो गई। नंबर एक तो ये बात है। नहीं, वो थोड़े इंडिकेटर्स जिसकी आप बात कर रहे हैं, हमारे नाज़रीन को अगर अपडेट कर दें कि 18 में क्या इंडिकेटर्स थे और इस वक्त क्या है, थोड़ा हमारी भी एजुकेशन हो जाएगी, हमारे नाज़रीन भी उसको समझ सकेंगे। जी फैयाज साहब, ऐसा है कि अगर आपको याद हो कि 2018 में इन्होंने ये कहा था कि जो मईशत की शरह नमू है वो 5.5% है, इनको जो विरसे में मिली थी। अब ये जो इसके 4 साल इनके पूरे हो रहे हैं, उसका औसत बनता है 2.6%, यानी आधी से भी कम रह गई। तो मईशत की शरह नमू अगर सुस्त हो, मतलब ये होता है कि रोजगार के मौके कम मैसर आएंगे, फीकस आमदनी कम हो जाएगी। महंगाई उस वक्त जो थी तकरीबन 4.5% के करीब थी। दिसंबर में अब इन्होंने बताया कि जी वो 12.3% है। अब अंदाजा लगाइए कितनी महंगाई का मतलब है कि आम आदमी के ऊपर बोझ पड़ रहा है, आम आदमी जो है तकलीफ में है। वो 4.5% तकरीबन से अब 12.3 पर आ गई। जो परेशानी की बात है वो ये, इनका आज जो वज़ीर साहब जब तकरीर करते हैं तो वो बातें करते हैं जो उस वक्त की जाती है जब इक़्तिदार में आते हैं या जो है आप अपोजिशन में हो। इक़्तिदार में आने के 3.5 साल बाद वो कहेंगे जनाब हमें तबाहाल मईशत विरसे में मिली थी, लोगों को एतबार नहीं था। तो फिर ये बात सवाल पैदा होता है कि जी अगर आपको तबाहाल मिली थी, लोग टैक्स इसलिए नहीं देते थे बकौल उनके कि लोगों को हुकूमत पर एतबार नहीं था। तो अगर आज 3.5 साल के बाद टैक्स और जीडीपी का तनासुब गिर गया तो फिर आप क्या कहेंगे, ये नहीं बताते। वो तो ये कहते हैं जी उन पर एतबार नहीं था। इसी तरह कहते हैं जी पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी नहीं आ रही थी, लोगों पर एतबार नहीं था हुकूमत के ऊपर। मगर जो एदाद शुमार स्टेट बैंक के हैं उसमें तो ये था कि 2018 में $5 अरब की बैरूनी सरमायाकारी आई थी,
2019 में उससे कमाई, 2020 में उससे कमाई, 2021 में उससे कमाई, 2022 में उससे कमाई। तो ये तीसरा आशार्य मैंने आपको बता दिया। चौथा ये था कि अगर हम पिछले 10 साल ले लें तो सबसे सुस्त रफ्तारी से कर्जे बढ़े थे पीपल्स पार्टी के दौर में, उससे थोड़े से ज्यादा बढ़े मुस्लिम लीग नून के दौर में, कोई 7 अरब डॉलर सालाना। इनके दौर में 10 अरब डॉलर सालाना बढ़ गए। तो मैं ये सोचता हूं कि जब ये कहते थे जो 10 साल में कर्जे कैसे बढ़ गए उसकी तहकीकात होगी, तो वो तो बड़ी खुशी की बात है, करें कि उनके दौर में तो 7 अरब डॉलर था, अभी तो ये 10 अरब डॉलर हो गया, तो फिर तहकीकात में तो ये भी आ जाएगा। वो तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है ना कि उनके कर्जे हमें चुकाने पड़ रहे हैं, तो हम और कहां से लाएं, वो उनके कर्जे चुकाने के लिए हमें वो करना पड़ रहा है। वो तो कह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब का उस सिलसिले में ये बयान बार बार आता है कि वो कर्जे लेके खा गए, मुल्क की मईशत को उन लोगों ने नहीं बढ़ाया, अब हम कर्जे लेके उनके कर्जे चुका रहे हैं। ये है अपना वजीर आजम का मौक़िफ़ इस हवाले से। फैयाज साहब, मैं अगर आप किसी ग्रेजुएट लड़के को जो बीकॉम हो उसको बुला के पूछें कि भाई मैं आपसे 1 लाख रुपया कर्जा लूं, और उस लड़के से कहें कि फिर मैं आपको 1 लाख वापस कर दूं, तो कर्जे बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे? वो कहेगा नहीं बढ़ेंगे। आपने अगर कर्जे लेके कर्जे वापस करने होते तो कर्जे बढ़ने नहीं चाहिए थे। बैरूनी कर्जे इनको मिले थे 95 बिलियन डॉलर, आज 127 अरब डॉलर हो चुके हैं सितंबर तक। तो होगा ये है कि आपने 1 अरब डॉलर का कर्जा लिया और 600 मिलियन डॉलर आपको जो है अदा कर दिए। मैं सिर्फ जो बुनियादी उसूल बता रहा हूं, ये तो मैट्रिक पास भी समझता है कि जब आप किसी से कर्जा लेके उसको वापस करते हैं तो कर्जे बढ़ा नहीं करते, बढ़ते जब हैं जब कम वापस करते हैं और ज्यादा लेते हैं। तो वो जो इजाफा हुआ है उस इजाफे को हम पिछले 10 साल से कंपेयर कर रहे हैं, तो इनके दौर में इजाफा तारीख में सबसे ज्यादा है। मुल्की कर्जे भी, बैरूनी कर्जे भी। रुपए की कदर जो गिरी है, मई से अब तक ये 24 रुपए गिरे हैं, ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा तेज रफ्तारी से गिरे हैं। जो हमारा तिजारती खसारा अभी हुआ है, आपको बिल में है कि ये कोई 25 अरब डॉलर है, ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा है। उसके बाद इस साल इम्पोर्ट्स हुई है 6 महीने में, वो 40 अरब डॉलर हुई है, ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा है। रिजर्व जो है वो इन्होंने कर्जे देके बढ़ाए, कोई आमदनी नहीं हुई। रेमिटेंसेज जो है वो बढ़ी है, इनकम टैक्स तो 111(4) के तहत चोरी का पैसा जाता है, वाइट होके। जो इम्पोर्ट्स बढ़ी हैं वो तो हमारे वज़रा साहबान कहते हैं कि आप देखें इतनी इम्पोर्ट्स बढ़ी हैं, मुल्क के अंदर परचेजिंग पावर है और तो उस वजह से बढ़ी है। दूसरा वो कह रहे हैं कि ये मशीनरी आ रही है, उसकी वजह से बड़ी तरक्की होने वाली है मुल्क में। ये 2 दलाल देते हैं इम्पोर्ट्स बढ़ने के लिए। तो फिर मैं तो इसका जवाब जो गवर्नमेंट स्टेट बैंक ने उनकी तहरीर मेरे पास है, स्टेट बैंक की वेबसाइट से मैंने उठाई है। गवर्नर स्टेट बैंक ने ये कहा था कि जी कर्जे बेताशा, ये इम्पोर्ट बेताशा इसलिए बढ़ गई कि हमने सस्ती शरह सूद पर कर्जे दिए, डिस्काउंट रेट कम करने के बाद लोगों ने सस्ती शरह सूद पर कर्जे लेके इम्पोर्टेड गाड़ियां खरीद ली, लग्जरी आइटम्स इम्पोर्ट कर लिए, और अब हम इम्पोर्ट्स पर सख्ती कर रहे हैं, इस इम्पोर्ट्स पर सख्ती कर रहे हैं। तो अगर ये था तो फिर गवर्नर स्टेट बैंक से वो बयान वापस लें। वो तो ये कहता है कि लोगों ने अय्याशी की इम्पोर्ट से, और वो ये भी कहते हैं कि जब हम सख्ती कर रहे हैं, मार्जिन भी बढ़ा दिया है, शरह सूद भी बढ़ा दिया है। तो इनकी ये बात तो स्टेट बैंक में अगर कॉन्ट्राडिक्ट कर रही तो फिर तो इनको जरा एहतियात करनी चाहिए। कौम इतनी बेवकूफ नहीं है, ना कोई छोटा मुल्क है हमारा, यहाँ पर मीडिया भी है, सब कुछ है, बात कोई छुपती नहीं है। तो ये तो इन्होंने गलत IMF का प्रोग्राम मुजरमाना तौर पर 20 माह तक मुअत्तल करके, 20 माह तक मुअत्तल रख के खूब मुनाफे कमाए। एक्चुअली ये हुआ है जनाब। अच्छा, तो आपके ख्याल में ये वो जो कहते हैं कि अगर हम ये न करते, बाप के तौर पर वजीर आज़म ने कहा कि अगर हम IMF के पास न जाते तो हम क्या करते, तो ये जो सब मिनी बजट आ रहा है, महंगाई हो रही है, जिसकी चीज़ों का आपने जिक्र किया, और फिर जो है टैक्स लगाए जा रहे हैं, वो तो ज़ाहिर है एक IMF के प्रोग्राम के अंदर उनको से डिमांड होती है कि भाई आप अपना जो बजट डेफिसिट है उसको कम किस तरह करेंगे, उसके लिए आप मेजर्स क्या ले रहे हैं। तो आपके पास, इनके पास और क्या ऑप्शन था गवर्नमेंट के पास? पहले तो जो आपने फरमाया कि वो प्राइम मिनिस्टर जी कहते हैं कि हम IMF के पास, सवाल ये पैदा होता है कि आपने अगस्त में जो है आपने हलफ उठाया था इमरान खान साहब ने, और वो बड़े अरसे तक कहते थे कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे, हम IMF के पास नहीं जाएंगे। अगर दिवालिया था तो फिर अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में चले जाते। ये तो मई 2019 में गए हैं। IMF के पास ये गए मई 2019 में, इख्तिदार संभाला था अगस्त 18 में। तो अगर दिवालिया था तो इतने महीने तक किस चीज का इंतजार कर रहे थे?
کا مطلب یہ تھا کہ اگر یہ چاہتے اور اصلاحات لے آتے جو انہوں نے قوم سے وعدہ کیا تھا تو پھر IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں تھی. ایک وعدہ ان کا تھا کہ اقتدار میں آنے کے 100 دن کے اندر 100 days کے اندر ہم عدل اور انصاف پر مبنی ٹیکسوں کی پالیسی نافذ کر دیں گے. اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے یہ لفظ استعمال کرنا چھوڑ دیا, عدل پر مبنی ٹیکسوں کی پالیسی لائی نہیں. تو وہ چونکہ اصلاحات نہیں کی, توانائی کے شعبے میں اصلاحات نہیں کی, سرکولر ڈیٹ کم کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے کا ہنگامی بنیاد پر وعدہ کیا تھا وہ نہیں کیے, تو IMF کے پاس گئے. لیکن پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ آخری پروگرام ہوگا. میں آپ کے پروگرام میں کئی دفعہ یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ آخری پروگرام نہیں ہوگا, یہ پھر IMF کے پاس جائیں گے. بڑے عرصے سے میں کہہ رہا ہوں, اور ضمنی بجٹ آنے کے بعد یہ یقین ہو گیا ہے 100% کہ ہم پھر IMF کے پاس جائیں گے. یہ آخری پروگرام نہیں ہے. نمبر 1 سے دوسرا, یہ ضمنی بجٹ آیا ہے, یہ ضمنی بجٹ سے پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آپ کو ملے گا, فائدہ کیا ہوگا اس سے؟ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ IMF کا جو پروگرام آپ نے 20 مہینے تک معطل رکھا تھا تاکہ سستی شرح سود پر قرضے دے سکے جس کی وہ اجازت نہیں دیتا, تو اب آپ نے قرضے شرح سود بڑھا دی ہے, اب IMF کے پاس آپ گئے ہیں تو وہ پروگرام بحال ہو جائے گا. پہلا فائدہ. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ $1 ارب کی آپ کو قسط مل جائے گی. تیسرا فائدہ یہ ہے کہ IMF سے قسط لینے کے بعد یہ بڑے پیمانے پر بیرونی قرضے لیں گے. یہ 3 فائدے ہوں گے. اب نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ سب سے پہلے تو یہ جیسے میں نے بتایا کہ دوبارہ IMF کے پاس جانا پڑے گا. دوسری یہ ہے کہ اگر کسی کو کوئی تھوڑی بہت امید تھی کہ عمران خان صاحب نے جو اقتدار میں آنے سے پہلے قوم سے وعدے کیے تھے اصلاحات کے وہ کریں گے, اب وہ ختم ہو گئی. کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا بقیہ وقت میں جو اس کا رہ گیا ہے, کوئی اصلاح نہیں کریں گے. جو وعدے انہوں نے کیے تھے اس کا عمل نہیں کریں گے. 2. تیسرا یہ کہ جو میں نے جیسے پہلے بھی بتا دیا کہ جو اشاریہ ان کو ورثے میں ملے تھے آج اس سے کہیں زیادہ خراب ہے. اگلا یہ میں بتا رہا ہوں کہ 2075 تک 2075 تک اب ہماری فی کس آمدنی جو ہے وہ OECD ممالک جو ہیں ان سے برابر نہیں پہنچے گی بلکہ اس سے کم رہے گی. اور دوسری بات یہ تھی کہ 2030 تک 2030 تک جو ہم نے وعدے کیے تھے عالمی برادری سے کہ اس میں سب سے جو سسٹینیبل گروتھ تھے یعنی انسانی وسائل کی ترقی تھے وہ اہداف اب ہم حاصل نہیں کر سکیں گے. اور آخری بات یہ کہ مہنگائی بڑھے گی. جنوری میں تھی 5.5% 2021 میں, اب اس وقت 12.3% ہو گئی ہے, لیکن اور بڑھے گی. مگر جو اصل بات ہے جو میں آپ کو تفصیل سے تھوڑا بتانا چاہتا ہوں کہ علم ہے جو آرمی اور سول لیڈرشپ کی اجتماعی دانش کے نتیجے میں وہ پالیسی بنی ہے. اور اس کا اصل کھیل جو تھا وہ یہ تھا کہ جب سوویت یونین ٹوٹا تھا تو اس وقت یہ بات دنیا کو پتہ چل گئی تھی کہ آپ کے پاس جوہری ہتھیار بھی ہیں, مضبوط فوج بھی ہے, لیکن ملک قائم نہیں رہ سکتا اگر ملک کی معیشت تباہال ہے اور عام آدمی کی حالت خراب ہے. تو دنیا بھر میں معاشی ترقی کا لفظ لائے گئے تھے, یعنی معیشت بھی مضبوط ہو اور عام آدمی کو بھی فائدہ ہو. تو وہ قومی سلامتی نے ابھی پالیسی منظور کر لی. عام آدمی کو علاج معالجے کی سہولیات میسر ہوں. ہر بچہ جو 5 سال سے 16 سال کا ہے اس کو اسکول جانا چاہیے, مفت تعلیم ملنی چاہیے. جو 23 ملین بچے جو نہیں جا رہے پینے کا صاف پانی ملنا چاہیے, انصاف میسر ہونی چاہیے اس کو, اور ہر خاندان کے ہر فرد کو مناسب غذا ملے پیٹ بھر کے, اور اتنی غذا ملے جس میں کیلوریز بھی مناسب ملے. اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر اس ملک کی سلامتی کو یقینی نہیں بنایا جا سکتا. تو ایک طرف آپ کی قومی سلامتی پالیسی منظور کر رہے ہیں یہ تمام چیزوں کے لیے, دوسری طرف آپ ضمنی بجٹ لا کے مہنگائی بڑھا رہے ہیں, عام آدمی کی قوت خرید کو کم کر رہے ہیں اور اس کے لیے جو اشیاء کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں. تو یہ دونوں آپس کی ضد ہے. تو میرے جو ممبران پارلیمنٹ ہیں خاص طور سے تحریک انصاف کے اور ان کے اتحادی, اب ان کے ضمیر کا امتحان ہے کہ وہ اپنے آپ سے سوچیں کہ ابھی تو میں نے قومی سلامتی پالیسی منظور کی ہے جس میں عام آدمی کو یہ 5-6 چیزیں ہیں. سر انہوں نے سے کتنے لوگوں نے اس پالیسی کو پڑھ کے ووٹ دیا ہوگا؟ اب آپ کو بھی پتا ہے وہ تو ظاہر ہے ایک پالیسی آ گئی, ان لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے وہ کر دی. کتنے لوگوں نے اپنا پارلیمنٹ کے اندر اس پالیسی کو پڑھا ہوگا؟ تو پھر وہ تو ان کی بنیادی ذمہ داری ہے, لیکن میں کہہ دوں کابینہ کا لے لیں. کابینہ کا بھی امتحان ہے, صوبائی کابینہ کا بھی امتحان ہے. اب آپ یہ نہ کہیں کہ وزیر اعظم نے نہیں پڑھی یا وزیر داخلہ نے نہیں پڑھی. کابینہ نے اپروو کی تو پارلیمنٹ میں گیا نا, تو کابینہ کیسے اپروو کر دے گی جب اس کو پتا ہے کہ یہ قومی تعلیمی
पॉलिसी ये है और सलामती पॉलिसी ये है, ज़िमनी बजट में महंगाई आ रही है, सब कुछ है, ये दोनों साथ कैसे मंजूर कर सकते हैं? ये तो उनका आखिरत में। अच्छा, आपने टैक्सेस की बात की, आपको याद है कि जब बजट आ रहा था तो वजीर आजम ने FBR को मुबारकबाद पेश की थी कि टैक्स कलेक्शन में उन लोगों ने बड़ा अहम काम किया है और उस बड़ी वो अपना पजीराई हुई थी FBR की कि हमारा टैक्स का कलेक्शन का निज़ाम जो है वो बहुत इम्प्रूव हुआ है। वजीर आजम ने खुद उनको अपना मुबारकबाद दी थी। तो आप तो टैक्स कलेक्शन के हवाले से काफ़ी मायूस कुन बातें कर रहे हैं, लेकिन वजीर आजम ने तो उस वक्त, मुझे याद है, आपको भी याद होगा कि उनको मुबारकबाद पेश की थी। अच्छा, तो मैं चाहता हूँ कि परसों के अगर आप वक्त मिले तो अखबार देख लीजिएगा, इमरान खान साहब ने ये कहा है कि पाकिस्तान में टैक्स और GDP का तनासुब दुनिया में सबसे कम है। तो ये तो 3 साल के बाद कह रहे हैं वो। मैं आपको 2 बातें बता दूं। पाकिस्तान में टैक्स और GDP का सबसे ज्यादा तनासुब था 1995-96 में, वो था 14.4%। जब PMLN गई तो उससे 11% था, आज उससे कम है। तो जब आपका टैक्स और GDP का तनासुब गिर गया, 2400 अरब रुपया हदफ के मुकाबले में कम वसूल हुआ। 95 की बात करें, वो तो पीपुल्स पार्टी का दौर था, बेनजीर साहबा की हुकूमत थी। तो देखिए, बेनजीर साहिबा ने, शहीद ने एक जुमला कहा था तारीखी, जिसकी वजह से उनको हटाया गया। उन्होंने ये कहा था कि मैं पाकिस्तान में हर आदमी को टैक्स देना पड़ेगा, चाहे 1 पैसा ही दे, 1 गिलास पानी पे भी टैक्स दे, लेकिन वो पैसा टैक्स लेंगे और फिर उसको आवाम के ऊपर खर्च करेंगे। ये तारीखी जुमला था उनका। अब वो 14.4 उन्होंने कर लिया था, अगले और बढ़ना था। तो वो अशराफिया ताकतवर माफिया है, उसने फिर अपना आईनी हाथ दिखाया। लेकिन मेरा सवाल सिर्फ ये है, मैंने उनकी दूसरी बात भी आपको बताऊंगा कि इनके दौर में टैक्स और GDP का तनासुब गिरा है, तो ये किस मुंह से ये कहते हैं कि जी वो पिछली हुकूमत को लोग टैक्स नहीं देते थे? भाई आपका तो और गिरा है, तो फिर आपको नहीं दे रहे। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरे, परसों प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि हमें सबहाल मईशत मिली और सबसे ज्यादा बजट खसारा और करंट अकाउंट डेफिसिट हमें विरसे में मिला। अब मैं स्टेट बैंक की रिपोर्ट, अगर आप लाइव होते तो मैं आपको दिखा देता कि 8.2% मिला था जरदारी गिलानी हुकूमत को GDP का करंट अकाउंट डेफिसिट 8.2, इनको मिला 6.2%। तो ये किस मुंह से ये कहते हैं कि ये हमें सबसे ज्यादा खसारा मिला? ये झूठ है, नंबर 1। इनको चाहिए कि जिन लोगों ने एडवाइजर्स ने उनको फिगर दिए उनको डिसमिस कर दें। दूसरी बात ये थी कि 2011 में वो प्लस हो गया था, 2000 जो उनको 8.2 मुशर्रफ देकर गया था, वो 2011 में प्लस हो गया था। इनको तो 6.2 मिला, आज तक प्लस नहीं हुआ किसी साल में भी, मंफी चल रहा है और अब के कुछ $14 अरब की तरफ ये जा रहा है। तो मेरा कहना ये है कि जो 3 किस्म की बातें चल रही है, एक वो है जो स्टेट बैंक कहता है, जो IMF कहता है, वो जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो कहता है, स्टेट बैंक कहता है, वो सेम है। लेकिन हुकूमत और वज़रा जो फिगर देते हैं वो कुछ और होती हैं, तो वो गलत होती हैं और वो गलत दावे कर रहे हैं। अगर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस वही चीज लिख दे ये कहते हैं तो मैं मान जाऊंगा इनकी बात। तो इसलिए दुनिया में रिपोर्ट पढ़ी जाती है ना, तो ऐसी बातें कभी नहीं करते जो ये तकरीरों में करते हैं। वो कभी नहीं कह रहे हमारा टैक्स की वसूली बढ़ गई, वो कभी नहीं कह रहे हमारा ग्रोथ रेट जो है वो 2018 से ज्यादा है। ये सिर्फ तकरीरों की हद तक है, कौन को धोखा देना है ये नहीं है। तो एक तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये जो आप जिम्मी बिल का है, इसकी एक तो असल बात मैं आपको बताऊं कि सवाल ये कि जिम्मी बजट लाए बगैर गुजारा हो सकता था या नहीं, ये एक सवाल है। मैं ये कहना चाहता हूँ IMF का प्रोग्राम भी बहाल हो जाता और आपको जिम्मी बजट लाने की जरूरत भी नहीं थी। अगर आप जो ये कर लेते कि जो 2019 में आपको याद होगा टैक्स एमनेस्टी आई थी, तो अखबारात में इश्तहार छपाए थे, कानून बन गया था कि जो लोग इससे फायदा नहीं उठाएंगे और जिनके असासे मुल्क के अंदर हैं, चोरी के पैसे के, उनको हम जेल भेज के उनके असासे जब्त कर लेंगे। वो कोई 900 अरब रुपए बनता है। और इमरान खान साहब ने कहा था हम क्रैक डाउन करेंगे, उनकी तफसील हमारे पास है, जो है हुकूमत के पास। अब ये कहते हैं मईशत दस्तावेजी करेंगे, ये करेंगे। भाई जो चोरों के नाम आपके पास है, लिस्ट आपके पास है, उसने डिक्लेयर भी नहीं किया, एमनेस्टी भी फायदा नहीं उठाया, तो आप उसको खत लिख के उस पैसे को रोक लें कि भाई पहले आप इस पर टैक्स दें। लेकिन वो ये कहते ताकतवर तबको को नाराज नहीं करना है, अवाम को कुचल देना है, कानून तोड़ना है उस कानून। तो ये जो चीज है कानून तोड़ना और अशराफिया को माफिया को नवाजना
اور قانون کے تحت وصول نہ کرنا یہ پاکستان کی معیشت کی جو خرابی کی میرے خیال سے سب سے بڑی اہم ترین وجہ ہے. اچھا، ریمیٹنسز کی آپ نے بات کی، پرائم منسٹر صاحب اور اس کے وزراء تو کہتے ہیں کہ بیرون ملک پاکستانیوں کا اس حکومت پہ بڑا اعتماد ہے اور جس کی وجہ سے پاکستان میں ریکارڈ ریمیٹنسز آ رہے ہیں. مطلب ہے اس حوالے سے دیکھا جائے تو ریمیٹنسز تو بہت آ رہے ہیں. جی بالکل آ رہے ہیں الحمدللہ. تو اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ دنیا میں اسلامی جمہوریت پاکستان، خاص طور سے پاکستان واحد ملک ہے جس کی ریمیٹنسز زیادہ ہیں اور برآمدات کم ہیں. آپ ذرا بنگلہ دیش کی چیک کر لیں، آپ چاہے بھارت کی کر لیں، ان سب ملکوں میں ریمیٹنسز جو ہے وہ کم ہوتی ہیں، برآمدات زیادہ ہوتی ہیں، کیونکہ برآمدات سے روزگار ملتا ہے نا. تو ہم نے یہ کھیل کیا ہے کہ ٹیکسوں کا ظالمانہ نفاذ کیا، اس سے کاسٹ آف پروڈکشن بڑھی، جس سے برآمدات متاثر ہوئی. تو انہوں نے کیا کام کیا، سارا زور ڈال دیا ریمیٹنسز کے اوپر. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹیں نکال لیجئے، اس میں لکھتے ہیں کہ یہ ترسیلات جو پاکستان میں آئی ہیں 86 ارب ڈالر کی اس حکومت کے دور میں، وہ لیبرز نے بھیجی ہیں، وہ کارکنوں نے بھیجی. اگر وہ لیبر کی ہوتی ہے تو وہ لیبر کے 86 ارب ڈالر جو بھیج رہا ہے، خدا کے غضب سے ڈریں تو لیبر کہاں ہوں گے؟ یہ جو ریمیٹنسز آ رہے ہیں یہ بڑے بڑے اماؤنٹس کی ہے. لیبر بیچارہ تو 50,000 روپے مہینہ سے زیادہ بھیج ہی نہیں سکتا. تو یہ جو ترسیلات ہیں یہ بڑے بڑے اماؤنٹس کی ہیں. اور یہ اس کو میں لفظ استعمال کر رہا ہوں اسکینڈل، یہ اسکینڈل ہے بہت بڑا. وہ یہ ہو رہا ہے کہ ہنڈی سے چوری کا، رشوت کا، اسمگلنگ کا پیسہ ہنڈی سے باہر جاتا ہے، اس کے بعد وہ ریمیٹنسز کے ذریعے پاکستان آ جاتا ہے. انکم ٹیکس آرڈیننس 111(4) ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسٹیٹ بینک کے علاوہ کوئی ان سے پوچھ نہیں سکتا کہ یہ جو سعودی عرب میں ایک ڈرائیور ہے جو ایک کمرے میں 8 آدمیوں کے ساتھ رہتا ہے، اس نے $2 لاکھ کی چیٹی آپ کو کہاں سے بھیج دی، وہ نہیں پوچھ سکتے. تو وہ بڑے بڑے اماؤنٹس کی چیٹی آ رہی ہیں جس سے ٹیکسوں میں کئی سو ارب کا نقصان ہو رہا ہے. مگر اصل بات یہ ہے کہ یہ جو پیسہ آ رہا ہے یہ پھر رکتا نہیں ہے، یہ پیسہ واپس جا رہا ہے. اور اس کا ثبوت میں یہ پیش کروں گا کہ سپریم کورٹ میں بتایا گیا تھا حکومت کی جانب سے کہ ایک سال میں 20 ارب ڈالر کی ریمیٹنسز آئیں، اسی سال میں 15 ارب ڈالر لوگوں نے ڈالر مارکیٹ سے خرید کے پیسہ باہر بھیج دیا. یعنی 5 ارب ڈالر جو کارکنوں کی تھی رک گئی. تو یہ جو 86 ارب ڈالر کی ہے اس میں سے 20 ارب ڈالر کے قریب کارکنوں کا ہے، باقی تو مالدار لوگوں کا پیسہ ہے جس سے وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو یہ اسکینڈل ہے اور اسی لیے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو یہ کم کر رہے ہیں، تجارتی خسارے کو جو ہے وہ بڑھ رہا ہے تو اس کی پرواہ نہیں کر رہے. تو اب جو تجارتی خسارہ ابھی ہوا ہے 6 مہینے میں ہے وہ 25 ارب ڈالر ہے. اور جب آپ کے خیال میں یہ جو آج آپ نے بھی ویڈیو دیکھی اپنا پاکستان کی مشہور ٹک ٹاکر حریم شاہ کی، تو وہ جو کہتی ہیں کہ میں اتنے پیسے لے کے اپنا آئی ہوں ادھر پاکستان سے، تو پیسہ اس طرح جاتا ہے پھر واپس آتا ہے. یہ جو ٹرانزیکشن ہے یہ ڈاکومنٹس کی حد تک صحیح ہے، اس کو کوئی چارج نہیں لگا سکتا. ہنڈی سے پیسہ گیا اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اور ریمیٹنسز کا ذریعہ ہے، کوئی سوال آپ نہیں پوچھ سکتے. تو میں آپ سے ایک بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس حکومت کے دور میں 86 ارب ڈالر یعنی 86 بلین ڈالر کی ریمیٹنسز آ گئی، 32 ارب ڈالر کے قبضے بڑھ گئے، تو یہ جو 116 ارب ڈالر ہے یہ کہاں ہے پھر؟ اس کا کہیں نظر آ رہا ہے آپ کو 116 ارب ڈالر کہاں ہے یہ پیسہ؟ یہ سوال بہت عام میں آپ سے کر رہا ہوں. مسئلہ یہی ہے کہ آپ ٹریڈ ڈیفیسٹ کو بڑھا رہے ہیں اور اس کو ریمیٹنسز سے کم کر کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہتے نہیں ہمارا ہے. تو میرا کہنا آپ سے یہ ہے کہ جولائی سے دسمبر تک 25 ارب ڈالر کی تجارتی خسارہ ہوا، جبکہ 2018 میں پورے سال میں 37.5 ارب ڈالر کا تھا. اچھا، دو اور چیزیں ہیں اپنا ڈاکٹر صاحب، جو ہم نے دیکھا کہ جب مری کے اس سانحے کے حوالے سے رپورٹیں نہیں آئی تھی تو وزراء جو تھے وہ ٹویٹس کر رہے تھے کہ اتنی لاکھ گاڑیاں جو ہیں وہ مری چلی گئی ہیں اور یہ ریکارڈ ہے. اور جو ہم نے ہمارے پرائم منسٹر نے جو اپنا سیاحت کو جو اپنا انکریج کرنے کا جو اپنا سلوگن دیا تھا یا اس پہ جو اس کے انیشیٹو ہیں، یہ اس کا ثبوت ہے کہ اس کو ریسپانس ہو رہا ہے. تو پاکستان میں تو ظاہر ہے وہ سیاحت کے حساب سے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ خود جو ہے ملک کے اندر لوگوں کی خوشحالی کی مثال ہے کہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں گاڑیاں لے کے سیاحتی مقامات پہ ویکیشن گزار رہے ہیں جو پہلے نہیں ہوتا تھا. پھر یہ سانحہ ہو گیا، اندھوناک سانحہ ہوا، افسوسناک سانحہ ہوا. لیکن اگر اتنے لوگ نکلے ہیں سیاحت کے لیے تو اس سے تو واقعتاً لگتا ہے نا کہ پاکستان میں سیاحت کو
ترقی اس حکومت نے دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی لگتا ہے کہ لوگوں میں خوشحالی آئی ہے، تب جا کے یہ لوگ دور دور سے ٹریول کر کے اپنا ویکیشن گزارنے وہاں پہنچے ہیں۔ فیاض صاحب، اگر ویسے آپ کراچی کو ہم لے لیں، کراچی کی آبادی 2.5 سے 3 کروڑ ہے، تو اگر ہوٹلوں میں آپ کو 2-4 لاکھ آدمی نظر آ جاتے ہیں تو میں تو وہی تو کہہ رہا ہوں، اشرافیہ کے پاس دولت آئی ہے۔ کتنے 2.5 کروڑ کی آبادی میں کتنے لوگ بڑے ہوٹلوں میں جا رہے ہیں، آپ یہ دیکھیے نا، کتنے لوگ بڑے شاپنگ مالس میں جا رہے ہیں، ان کو ٹوٹل تو کر کے دیکھ لیں، 2.5 کروڑ کی آبادی۔ یہ جو وہاں گاڑیوں کا تو اسٹیٹ بینک نے لکھ دیا کہ جی ہم نے خرید لی، لوگوں نے گاڑیاں خرید لی۔ اب یہ گاڑیاں یہ جو ٹورزم جو ہے، یہ تو باہر سے تھوڑی ٹورزم آئے تھے، یہ تو ہمارے اپنے لوگ تھے، اشرافیہ جن کے پاس پیسے تھے، کچھ لوگوں کا شوق بھی ہوتا ہے، مڈل کلاس بھی تھی اس میں، تو گاڑیاں تو آپ نے لوگوں کی بڑھی ہیں، حالانکہ نہ آپ کے پاس سڑک میں گنجائش ہے، نہ آپ کے پاس پیٹرول میں گنجائش ہے کہ اتنا آپ کے پاس مہنگا پیٹرول ہے۔ تو یہ تو ترقی کی نشانی جو میں نے آپ کو دنیا بھر میں بتا دی تھی، وہی تھی جو شادی دنیا بھر میں ہے کہ صاف پانی، تعلیم، صحت جو ہے، علاج معالجے کی سہولیات، یہ ہے انصاف، فی کا سامنا پیٹ بھر کے کھانا کھانا، مناسب کیلوریز ملنا۔ یہ گاڑیاں واڑیاں کتنی گاڑیاں ہوں گی 2.5 کروڑ کے شہر میں یا 22 کروڑ کی آبادی میں، تو یہ اپنے ہی لوگوں کو آپ مس گائڈ کر رہے ہیں۔ تو پرائم منسٹر صاحب کو چاہیے کہ جو لوگ ان کو یہ خبریں دیتے ہیں نا، ان کو ڈسمس کر دیں پہلے، اور اپنے جو کارکن شروع کے نظریاتی ہیں، وہ اچھے لوگ تھے، ان کو بلا کے بات کریں، جو مڈل کلاس کے تھے، لوور مڈل کلاس کے، کیا آپ کے خیال سے واقعی آپ کی زندگی میں انقلاب آ گیا ہے کہ نہیں آیا؟ یہ کھیل ہے، یہ ڈگڈگی بجا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ بات یہ کہ غربت بڑی ہے پاکستان میں، مہنگائی بڑی ہے، بے روزگاری بڑی ہے، قرضے بڑے ہیں، اور آپ کا جو ہے وہ بے تحاشا جو ہے وہ قوت خرید گری ہے، روپے کی قدر بے تحاشا گری ہے۔ کووڈ کے ہوتے ہوئے ہم اپنی کنسٹرکشن کی جو اپنا شعبہ ہے اس کو انڈسٹری کا درجہ دیتے ہوئے اس کو بڑھاوا دیں گے، اور پھر جو ہے اس سے جو ہے سیمنٹ کی انڈسٹری بھی آگے بڑھے گی، اسٹیل کی انڈسٹری بھی آگے بڑھے گی، پلاسٹک اور اس سے بھی وہ بھی بڑھے گی، ووڈ جو ہے وہ اس میں کنسٹرکشن میں جو ووڈ کا کام ہوگا اس کو بھی بڑھاوا ملے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے الیکٹرانکس کے جو اپنا چیزیں ہیں بجلی کی، وہ بھی ظاہر ہے اس نے ایک بڑا لمبا پیکیج دیا تھا کہ اس میں ماربل کی انڈسٹری کو بھی بڑھاوا ملے گا۔ تو وہ جو پیکیج تھا آپ کے خیال میں اس کا کوئی معیشت پہ امپیکٹ نہیں پڑا؟ نہیں، دیکھیے پہلی چیز تو یہ کہ انہوں نے آدھا سچ بولا ہے، پوری بات نہیں بتا رہے۔ پوری بات یہ بتائیں کہ یہ اجازت دے دی گئی ہے کہ جو چوری کا پیسہ ہے، جو اسمگلنگ کا پیسہ ہے، جو ڈرگ کا پیسہ ہے، وہ بھی آپ لگا لیں، ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے۔ اگر آپ پوچھیں گے ہی نہیں تو پھر ٹیکس کون دے گا؟ ذرا یہ سوچنے کی بات ہے نا۔ آپ ان کو منافع کما رہے ہیں تو کئی ہزار ارب روپیہ چوری کے پیسہ پراپرٹی میں لگا ہوا ہے، آپ کو بھی پتا، مجھے بھی پتا ہے۔ جو 2 کروڑ کا پلاٹ ہے وہ جو ہے 15 لاکھ میں رجسٹری ہو رہی ہے اس کی، تو پہلے ہی چوری کا پیسہ وہاں ہے۔ اب آپ نے کہا کہ یہ چوری کا پیسہ یہاں لگا دیں کنسٹرکشن، ہم کوئی سوال نہیں پوچھیں گے، تو معیشتیں ملک کی نہیں چڑھا کرتی۔ یہ دنیا کا 5واں بڑا آبادی کے لحاظ سے شہر ہے، 48,000 ارب روپے ہماری جی ڈی پی ہے، تو آپ اس میں کنسٹرکشن میں 300 ارب روپیہ چوری کا پیسہ لگ گیا تو اس سے پازیٹو امپیکٹ تو آئے گا، لیکن عارضی آئے گا، اور اس کی کاسٹ بہت زیادہ ہوگی کیونکہ آپ نے چوری کا پیسہ لگا دیا۔ اصل جو ترقی ہوگی وہ ہوگی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ، اور آپ کا ایکسپورٹ، آپ کا آئی ٹی، آپ کا انجینئرنگ، یہاں کام نہیں ہو رہا۔ لارج اسکیلنگ مائنس میں جا چکا ہے۔ شوگر کا دیکھیے ڈیفالٹ کر رہا گیا کہ وہ سب سے بڑے ڈیفالٹر ہیں پاکستان کے بینکوں کے۔ تو یہ لیپ اپ ہوتی کہ جو معیشت ہے نا، یہ چھوڑ دیں بات کو۔ دنیا بھر میں جو بات کی جاتی ہے وہ یہ کی جاتی ہے کہ ٹیکسوں کی آمدنی آپ کی بڑھنی چاہیے، آپ کی مہنگائی کم ہونی چاہیے، قرضے کم ہونے چاہیے، خود انحصاری کریں، معیشت ترقی کریں، عام آدمی کی حالت بہتر ہو، فی کا آمدنی بڑھے۔ ہماری فی کا آمدنی بنگلہ دیش سے نیچے چلی گئی ہے، یہ ہے بات کرنے کی۔ اب آج پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ پاکستان دنیا کا سب سے سستا ملک ہے، تو آج میں آپ کو بتاؤں کہ بھارت میں مہنگائی جب 4.5 تھی تو ہماری 9.2 تھی، ابھی 2 مہینے پہلے۔ تو بھارت میں اور بنگلہ دیش میں مہنگائی پاکستان سے کم ہے، تو پھر آپ یہ بات کرتے ہیں کہ جی وہ ہم سب سے سستا ملک ہے۔ نہیں ہے بھائی، آپ مان لیں بات کو۔ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ آپ نکال لیں، وہاں لکھا ہوا ہے کہ بھارت میں مہنگائی ہم سے کم ہے اور ان کی شرح سود ہم سے دگنی ہے۔ اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی بھارت تباہ ہو گیا، کورونا میں ہم نہیں ہوئے، الحمدللہ نہیں ہوئے، لیکن بھارت نے ریکور کر لیا، اس کا گروتھ ریٹ 7% ہے اس سال، ہمارا اس کا 4% ہے ہمارا، ہم بہت نیچے چلے گئے ہیں۔ تو ان چیزوں کو پھر آج تسلیم کریں گے تو آپ حالات ٹھیک کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں گے۔
जब आप लीपापोती करेंगे, आवाम को सही बात नहीं बताएंगे और स्टेट बैंक की रिपोर्टों में वो बात नहीं कह सकते, ये जबानी कह रहे हैं, वो IMF ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की रिपोर्ट में लिखवा दें, तब मैं इनकी बात मान लूंगा। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन के ताक़ीद मुख्जा नामियारा इक़्तिसादी माहिर डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब सां गॾु हुआ। मिनी बजट ऐं मुल्क जो जेको इक़्तिसादी मंज़रनामो आहे उन ते गुफ़्तगू थी। इन सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाइच खे इजाज़त सदाईं गॾु।